बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 9 जुलाई है। इस वीडियो में दो इंतहाई अहम डेवलपमेंट्स आपके सामने रखूंगा और ये डेवलपमेंट्स उस सवाल से मुतल्लिक हैं जो इस वक्त बिलाशुबा हर पाकिस्तानी शहरी के जहन में मौजूद है, हर सियासी जमात के वर्कर कारकुन के जहन में मौजूद है और इवन जो सियासी जमातों के कायदीन हैं उनको भी एब्सोल्यूट क्लैरिटी नहीं है इस हवाले से कि पाकिस्तान में आम इंतखाबात इस साल होंगे या नहीं होंगे, या अगर होने भी हैं इंतखाबात तो वो कब होंगे। अब दो बहुत ही अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने आइंदा आम इंतखाबात के हवाले से बयान दिया है और दूसरा बयान जो है वो यूरोपीय यूनियन का है और बड़ा परेशान कुन बयान है जिसने बड़ा सवालिया निशान लगा दिया है कि क्या वाकई इस साल इलेक्शंस हो भी रहे हैं पाकिस्तान में या नहीं। आखिर क्यों यूरोपीय यूनियन अपने मुबस्सरीन का, ऑब्ज़र्वर्स का वफ़द पाकिस्तान नहीं भेज रहा, उसने ये फ़ैसला क्यों किया है, किस बुनियाद पे किया है, और फिर ये जो मुबस्सरीन का वफ़द ना भेजने का फ़ैसला है इससे भी फिर अब दो पॉसिबिलिटीज़ पैदा हो गई हैं। ये सब मैं आपके सामने रख दूंगा। एक चीज़ ज़ाहिर है कि सब लोगों के इल्म में है कि गुज़श्ता साल सवा साल से ये बहस जो है वो चल रही है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जो मुतालबा कर रही है कि इलेक्शंस होने चाहिए, पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम के लिए इलेक्शन ज़रूरी हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो PDM में शामिल जमातें हैं उनका वाज़ेह हदफ ये नज़र आता है कि इलेक्शंस तो होंगे लेकिन इलेक्शंस तब होंगे जब लेवल प्लेइंग फील्ड बनेगी। और लेवल प्लेइंग फील्ड जब हम उनके साथ गुफ्तगू करते हैं तो बहुत सारे आर्ग्यूमेंट्स के बाद हमें तो यही समझ आती है कि इनके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड वो है जिसमें अगर इनकी जीत यकीनी नहीं भी है कि इनको कोई एब्सोल्यूट मेजॉरिटी मिले, ये इस बात को यकीनी बनाना चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ुसूसन तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान वो इंतखाबी दौड़ में शामिल ना हों। अगर वो जीतने की थोड़ी सी भी अगर उनकी उम्मीद है तो फिर इलेक्शन के प्रोसेस को डिले में डाल दें, इल्तवा का शिकार कर दें। तो यही इनकी जो है वो पूरी प्लानिंग इसके इर्द गिर्द घूमती हुई नज़र आती है। दूसरा जो है वो ज़ाहिर है कि कोई भी नॉर्मल मुल्क हो वहाँ पर तो ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि इलेक्शंस जो हैं वो कब होने हैं, क्योंकि एक आइन की किताब होती है जिससे मुल्क चलाया जाता है। कोई भी नॉर्मल जमहूरी मुल्क है वहाँ पर एक मुल्क से दूसरे मुल्क में वेरी कर सकता है कि वहाँ पर तरीक़ाकार क्या होगा। लेकिन अगर पाकिस्तान में आइन की किताब की बात करें तो बड़ी ही क्लैरिटी के साथ ये लिखा हुआ है कि अगर कोई भी सूबा है, कोई भी फेडरेटिंग यूनिट है, मरकज़ है, कोई हुकूमत, कोई असम्बली तहलील हो जाती है अपनी मुद्दत पूरी होने से पहले तो फिर 90 रोज़ में इंतखाबात का इनकाद किया जाएगा। और अगर असम्बली अपना टर्म पूरा करके एक्सपायर होती है तो फिर 60 रोज़ में इंतखाबात होंगे। होना तो यही चाहिए, आइन की किताब यही कहती है। लेकिन सबके इल्म में है कि जनवरी के वस्त में दो बड़े सूबे पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इनकी असम्बलियाँ तहलील कर दी गई। हमारे यहाँ निगरान सेटअप्स मौजूद हैं और वो निगरान सेटअप्स जो हैं गैर मुंतखब नुमाइंदे वो चले जा रहे हैं, उनकी हुकूमत मौजूद है और अभी भी किसी शख्स को ये क्लैरिटी नहीं है कि इंतखाबात कब होंगे। क्या मुकम्मल तौर पर जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ को इंतखाबात की दौड़ से आउट कर दिया जाएगा, नाअहल कर दिया जाएगा, ये यकीनी बना लिया जाएगा कि अगले कम अज़ कम 5 साल तक इमरान खान जो हैं वो वज़ारत उज़्मा की कुर्सी की जानिब देख भी नहीं सकते, तो फिर इंतखाबात की तरफ बढ़ेंगे। अब ये वो मजमूई तौर पर सवालात हैं जो हर एक शख्स के जहन में मौजूद हैं कि अब इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं। इसमें एक फैक्टर और एक सवाल, एक चीज़ जो है वो बड़ी अहम होगी कि जिस किस्म का निगरान सेटअप तश्कील पाता है उससे देखकर भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये कोई 3 माह का प्रोजेक्ट है, 6 माह का है, या फिर 2 साल के लिए एक सेटअप जो है वो बिठा दिया जाता है। अब ये सारे सवालात हैं, इसमें दो अहम मामलात हैं। सबके इल्म में है कि जो कौमी असम्बली है उसकी मुद्दत अगले माह मुकम्मल हो रही है। 1 या 2 दिन का फ़र्क हो सकता है, लेकिन यही कोई 9 अगस्त, 10 या 11 अगस्त की बात होगी कि आप देखेंगे कि असम्बली तहलील हो जाएगी। तकरीबन यही बयान दिया है वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब बात क्या कर रहे हैं? ख्वाजा आसिफ मौजूद थे, मैं आपके सामने उनका बयान जो है वो रख देता हूँ। ख्वाजा आसिफ साहब सियालकोट में मौजूद थे। वहाँ उन्होंने कहा कि 1 माह के अंदर असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करके तहलील हो जाएगी। ये बात तो सबके इल्म में है। आगे ख्वाजा साहब क्या कहते हैं?
وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کی تیاری کا تقریباً آغاز ہو چکا ہے، مسلم لیگ نون میں ٹکٹوں کی تقسیم کا سلسلہ جلد شروع ہو جائے گا۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ 6 ماہ پہلے، تقریباً 6 یا 7 ماہ پہلے، جب مریم نواز صاحبہ چیف آرگنائزر مسلم لیگ نواز کی اور سینئر نائب صدر وہ پاکستان آئی تھیں، آنے کے بعد انہوں نے مختلف جلسوں کا، کارنر میٹنگز کا، ورکر کنونشنز کا سلسلہ شروع کیا تھا، تو انہوں نے ایک انٹرویو دیا تھا سلیم صافی صاحب کو۔ اس میں انہوں نے 2 دعوے کیے تھے۔ ایک تو انہوں نے کہا تھا کہ مسلم لیگ نون کی تیاری تقریباً مکمل ہے الیکشنز کی۔ دوسرا انہوں نے یہ کہا تھا کہ لوگ شاید لائنیں بنا کر کھڑے ہیں، اور آپ یہ دیکھیں گے 3 سے 4 دن انہوں نے اپنے انٹرویو میں دعویٰ کیا تھا کہ پورے پاکستان کے طول و عرض سے مختلف جماعتوں سے لوگ دھڑا دھڑ مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کرنا شروع کر دیں گے۔ وہ ظاہر ہے کہ شمولیت بھی نہیں ہوئی، سب کے علم میں ہے مسلم لیگ نواز جو ہے وہ کہاں کھڑی ہے، اور جو دعویٰ اب خواجہ آصف کر رہے ہیں کہ ہمارے ہاں جو ہے وہ تیاری کا آغاز ہو چکا ہے اور نون لیگ میں ٹکٹوں کی تقسیم کا سلسلہ جلد شروع ہو جائے گا، تو تقریباً وہی بیان ہے، وہیں کھڑی ہے مسلم لیگ نواز جہاں پر 6 یا 7 ماہ پہلے کھڑی تھی۔ آگے وہ کہتے ہیں کہ ہم نے نہایت ہی مشکل حالات میں حکومت سنبھالی، ہمارے پاس چوائس تھی کہ فوری حکومت سنبھالتے ہی اسمبلیاں تحلیل کر دیتے، اسمبلیاں ختم کر دیتے تو IMF اور دیگر امداد کا سلسلہ رک جاتا اور ملک ڈیفالٹ کر جاتا۔ 1 ماہ کے اندر اسمبلی مدت پوری کر کے تحلیل ہو جائے گی۔ اب جو خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ IMF اور دیگر امداد کا سلسلہ رک جاتا اور ملک ڈیفالٹ کر جاتا، یہ میرے سامنے اسٹیٹ بینک آف پاکستان، جو پاکستان کا اسٹیٹ بینک ہے، اس کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کی ٹویٹ ہے، 7 اپریل 2022 کو کی گئی، اور یہ کہتا ہے کہ ٹوٹل لیکوڈ فارن ریزروز ہیلڈ بائی دا کنٹری اسٹوڈ ایٹ $17.48 بلین ایز آف اپریل 1, 2022، یعنی 1 اپریل 2022 کے ڈیٹا کے مطابق پاکستان کے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں وہ $17.48 ارب ہیں۔ یہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے جہاں سے یہ ٹویٹ کی گئی ہے۔ تو خواجہ صاحب جو ہیں وہ یہ جو گفتگو فرما رہے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ کر جاتا اور اس وجہ سے جو ہے وہ ہم نے اسمبلی تحلیل نہیں کی، یہ سب کے علم میں ہے کہ آپ نے اسمبلی کیوں تحلیل نہیں کی۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ جناب چیئرمین PTI کے غلط سیاسی فیصلوں کی وجہ سے ان کی حکومت گئی، اس شخص نے اتنی غلطیاں کی جس کے ڈپریشن میں اس نے 9 مئی کا پلان بنایا۔ 9 مئی ملک کی تاریخ کا سیاہ دن تھا، اس نے ریاست کو للکارا، دیکھیں تو صحیح اس کے ٹارگٹ کیا تھے، اس نے دشمنوں کی طرح کردار ادا کیا، اس شخص نے دفاع کے ضامن ادارے کو للکارا۔ یہ گفتگو کی، پھر آگے کہا خواجہ آصف صاحب نے کہ سیاسی غلطیوں کی اس نے قیمت ادا کی اور حکومت چلی گئی۔ سیاستدانوں نے بے شمار غلطیاں کیں، اسٹیبلشمنٹ نے بھی غلطیاں کیں، لیکن کسی پارٹی کا کوئی ورکر مفرور ہوتے نہیں دیکھا۔ یہ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی پارٹی کا کوئی ورکر مفرور ہوتے نہیں دیکھا، جن کے جو قائد ہیں، جن کے ساتھ ایلیجینس اور اطاعت پوری مسلم لیگ نواز رکھتی ہے، وہ اس وقت پاکستان سے مفرور ہیں، وہ لندن میں موجود ہیں۔ ان کے جو وزیر دفاع ہیں ان کی جماعت کے، وہ بڑے دھڑلے کے ساتھ کہتے ہیں کہ غلطیاں سب نے کی لیکن کسی پارٹی کا کوئی ورکر مفرور ہوتے نہیں دیکھا۔ ظاہر ہے کہ وہ قائد ہیں، وہ ورکر تو نہیں ہیں، اس وجہ سے شاید یہ وہ اطلاق جو ہے وہ قائد کے اوپر نہیں کر رہے، وہ صرف ورکرز کی بات کریں۔ پھر آگے وہ کہتے ہیں جس طرح ان کے لیڈران مفرور ہوئے، سیاسی ورکر عزت آبرو سے گرفتار ہوتا ہے تو اس کی چادر 4 دیواری کا تقدس بھی رہتا ہے۔ یہ پاکستان کے وزیر دفاع ہیں جو چادر اور 4 دیواری کے تقدس پامال کرنے کی جسٹیفیکیشن دے رہے ہیں کہ کیونکہ کسی شخص نے، فلاں شخص نے گرفتاری نہیں دی، لہٰذا شاید اب ریاست کے پاس یہ اختیار ہے، پولیس کے پاس یہ اختیار ہے، حکومت کے پاس یہ اختیار ہے کہ پھر ان کے گھر والوں کے ساتھ جو مرضی سلوک کریں، جس مرضی وقت جو ہے وہ آپ ان کے گھر میں گھس جائیں، چادر 4 دیواری کے تحفظ کو پامال کر دیں، تقدس کو پامال کر دیں۔ آپ اندازہ لگائیے جس ملک کا وزیر دفاع یہ گفتگو کر رہا ہو، اس کے بعد کہنے کے لیے کیا بات رہ جاتی ہے۔ تو یہ ہے مجموعی طور پر جو خواجہ آصف صاحب نے بات کی۔ اب آ جاتے ہیں یورپی یونین کی طرف۔ دیکھیں انتخابات جو ہیں، انتخابات کے حوالے سے جو اب انتخابات ہوں گے، اس سال ہوں گے، اگلے سال ہوں گے یا جب بھی ہوں گے، لیکن سب سے زیادہ مائکروسکوپک لینز سے پاکستان کے ان انتخابات کو دیکھا جائے گا۔ اس سے پہلے ماضی میں کبھی کسی انتخابات کے پروسیس کے اوپر اتنی نظریں نہیں لگیں جتنی اب کے انتخابات پر لگیں گی، کیونکہ پوری دنیا جو ہے
وہ क्यूरियस होगी, पूरी दुनिया का मीडिया, इंटरनेशनल इदारे कि पाकिस्तान में जमहूरी अमल कैसे बढ़ रहा है या आगे नहीं बढ़ रहा। तो अब जो इंतखाबात करवाने हैं उसके लिए, उसको लेजिटिमेसी दिलवाने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान में तो ये वतीरा है ना कि जो भी इलेक्शन होता है उस इलेक्शन में ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ धांधली एक तो होती है, ये तो सबके इल्म में है, लेकिन फिर धांधली किसी भी स्केल पर हो, जो हारने वाली जमात है वो इल्ज़ामात लगाती है, वो ज़ाहिर है कि उसको तस्लीम नहीं करती, उसके हवाले से शकूक का इजहार करती है, उसके ऊपर सवालात उठाती है। वो कभी भी इंतखाबात हुए हों, अगर लास्ट 3 इंतखाबात की बात कर लें तो 2008 का इलेक्शन है, उसके ऊपर काफ लीग ने सवालात उठाए, जिस किस्म का उनके बयानात आए, मुस्लिम लीग नून के आए, इवन पीपल्स पार्टी जो जीतने वाली और हुकूमत कायम करने वाली जमात थी उसने भी उन इंतखाबात के प्रोसेस के ऊपर सवालात उठाए। फिर 2013 की बात कर लें, 2013 में पीपल्स पार्टी उसने कहा कि ये आरोज़ का इलेक्शन था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उन इलेक्शंस के हवाले से बहुत जो है वो शकूक का इजहार किया, धरना लेकर आए। फिर 2018 के इंतखाबात में तहरीक इंसाफ भी कहती है कि हमारी जितनी सीटें बनती थी हमारी इससे ज़्यादा बनती थी, हमें कम मिली हैं, और बाकी जमातें भी उठाती हैं। तो फिर जो इंतखाबात का प्रोसेस है उसको लेजिटिमेसी देने के लिए फिर मुख्तलिफ़ किस्म के टूल्स होते हैं। ज़ाहिर है कि मीडिया जो है और मीडिया कमेंटेटर्स हैं वो उसके हवाले से बात करते हैं, मुख्तलिफ़ जो ऑब्ज़र्वर्स होते हैं, मुबस्सरीन होते हैं, वो इसके हवाले से अपनी अपनी रिपोर्ट्स मुरतब करते हैं, और फिर दुनिया भर से जो बैनुल अक़वामी मुबस्सरीन हैं वो बहुत अहम होते हैं इस मामले पे। अब जो यूरोपीय यूनियन है उसने 2008 में, 2013 में, 2018 में यहाँ पर मुबस्सरीन भेजे, और उनके माइकल गैलर हैं जो जर्मन डिप्लोमेट हैं, 1999 से यूरोपीय पार्लियामेंट के मेंबर हैं, बड़े सीनियर जो है और सीजनड यूरोपीय यूनियन के पार्लियामेंटेरियन हैं, और वो यूरोपीय यूनियन का जो इलेक्शंस के मुबस्सरीन का वफ़द है पाकिस्तान जो आता रहा है, इन तीनों इलेक्शंस को उसने ऑब्ज़र्व किया है, उसके सरबराह भी रहे हैं। उन्होंने अब जो गुफ्तगू की है पाकिस्तानी सहाफ़ियों के साथ ब्रसल्स में, जो ग्रुप इस वक्त मौजूद है वहाँ पर, उन्होंने जो बातें की हैं वो बड़ी परेशान कुन है। वो ये बताते हैं कि ज़ाहिर है कि इंतखाबात के गुफ्तगू तो बड़ी तवील थी, 2008 के, 13 के, 18 के इंतखाबात कैसे रहे, उनका कंपैरिजन, जिसमें वो अपने तौर पर समझते हैं कि 2013 और 18 का अगर कंपैरिजन किया जाए तो 18 के इंतखाबात को लेस ट्रांसपेरेंट कहा जा सकता है 2013 के मुकाबले में। अच्छा, उसकी वजह एक ये भी हो सकती है, और इवन जिस तरह ये टेक्नोलॉजी इम्प्रूव कर रही है, लोगों के पास मोबाइल फ़ोन्स मौजूद हैं, एंड्रॉयड फ़ोन्स मौजूद हैं, सोशल मीडिया के हवाले से उनके अपने अपने प्लेटफॉर्म्स हैं, अवेयरनेस ज़्यादा है, लोगों का तरीक़ाकार अब तब्दील हो गया है कि कहीं पर कोई आपको एनामली नज़र आती है, कोई जो है वो गलत काम होता हुआ नज़र आता है, लोग अपना मोबाइल फ़ोन उठाते हैं, उसकी वीडियो बना लेते हैं, छुप कर या सामने वीडियो बनाते हैं, और वो वीडियो एविडेंस जो है वो फिर इल्ज़ामात जो हैं उनको थोड़ा सा जो है वो आप समझें कि ठोस शक्ल में वो सामने आ जाते हैं। तो ज़ाहिर है कि 2018 के इंतखाबात जिस वक्त हुए उस वक्त ये मोबाइल फ़ोन्स का जो है बड़ी हद तक ज़माना जो है वो इम्प्रूव्ड, और ज़्यादा नंबर ऑफ़ हैंड्स आप कह लें कि उनके पास वो मौजूद थे। 2013 और 18 में आप ये कंपैरिजन देख सकते हैं। अब वो ये बताते हैं कि जब भी उन्होंने इंतखाबात के हवाले से ऑब्ज़र्वेशन का काम या ऑब्ज़र्वर्स का काम करना होता है तो होस्ट गवर्नमेंट उनको इनवाइट करती है। अब वो इनविटेशन जो है वो कम अज़ कम इंतखाबात के इनकाद से 6 माह पहले आना ज़रूरी है, क्योंकि हमें ये बताया जाएगा कि फ़लाँ महीने में इलेक्शंस होंगे, तो उसी हवाले से हम तैयारी करेंगे। और ये नहीं होता कि इलेक्शन जो है वो उसकी ऑब्ज़र्वर मिशन आ रहा है तो उसने इलेक्शन डे पर पहुंचना है, यहाँ पर कोई काम करना है और चले जाना है, ऐसा नहीं होता। उनको 6-8 हफ़्ते का एक टाइम पीरियड चाहिए होता है जिसमें वो आएँ, आकर जो है वो मुख्तलिफ़ मुलाकातें करते हैं, सियासी जमातों के सरबराहान से मिलते हैं। पाकिस्तान में ज़ाहिर है कि रिगिंग जो है इंतखाबात में, धांधली, वो प्री पोल होती है, पोलिंग डे पर होती है, और पोस्ट पोल होती है। प्री पोल रिगिंग के मुख्तलिफ़ अक़साम हैं कि एक सियासी जमात पर दबाव डाल दो, उसको कैंपेन ना करने दो, किसी सियासी जमात के अरकान हैं उनको तोड़ने के लिए रियासती क़ुव्वत का इस्तेमाल करो, उनकी सियासी वफ़ादारियाँ तब्दील करवाओ। तो ये, और उसके अलावा ज़ाहिर है कि और भी बहुत सारे तरीके हैं जो प्री पोल रिगिंग के हैं। फिर एक पोलिंग डे की रिगिंग होती है, जो अगर किसी जमात का कैंडिडेट किसी ख़ास पोलिंग स्टेशन पर जीत रहा है तो वहाँ पर अमन आमा की सूरत हाल, सिक्योरिटी सिचुएशन क्रिएट करें, वहाँ पर पोलिंग का अमल रुक जाए और वहाँ पर
لوگ جو مقررہ وقت ہے اس وقت تک ووٹ پول نہ کر پائیں، اور اس صورت میں جس کا آپ کو یقین ہے کہ یہاں پر ہم 2 یا 3 ہزار کی لیڈ سے ہار جائیں گے، کیونکہ جو ہمارا مخالف کینڈیڈیٹ ہے وہ بہت تگڑا ہے، تو آپ نے وہاں ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دی اور لوگ ووٹ نہیں پول کر پائے۔ پھر ایک اور طریقہ ہوتا ہے کہ ٹھپا جو ہے وہ لگ رہے ہوتے ہیں، خاص طور پر آپ نے کراچی میں، سندھ میں دیکھا ہوگا کہ پوری جو ہے وہ بک اٹھائی بھی ہوتی ہے انہوں نے، اور اس کے اوپر جناب تیر کے ٹھپے، پتنگ کے اوپر ٹھپے، آپ نے دیکھا ہے اس قسم کی ویڈیوز بھی رہی ہیں، باقی جماعتوں کی بھی رہی ہیں، لیکن وہاں کی بہت زیادہ ویڈیوز جو ہیں وہ اس حوالے سے گزشتہ کچھ جو الیکشنز ہوئے ہیں اس میں وائرل ہوتی رہی ہیں۔ پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ پولنگ ڈے کی بھی بہت ہوتی ہیں، پھر پوسٹ پول ہوتی ہیں کہ جو نتائج ہیں ان کو تبدیل کروانے کا۔ اب یہ بڑا جو ہے وہ RTS سسٹم کا بیٹھنا، فارم 45 اور یہ والے معاملات ہیں، یہ بھی ہوتا ہے، ان سب کو جو ہے وہ دیکھنا ہوتا ہے۔ پھر پوسٹ پول میں ریگنگ میں یہ بھی شامل ہے کہ جو جیت گئے ہیں پھر ان کے اندر وفاداریاں تبدیل کروائیں، کوئی فارورڈ بلاک بنوا دیں، کچھ اس قسم کے معاملات کیے جائیں۔ تو یہ سارا وہ پروسیس ہوتا ہے جس کے لیے آبزرور مشن آتے ہیں اور وہ آ کے اپنی رپورٹس کمپائل کرتے ہیں۔ تو وہ مائیکل گیلر بتاتے ہیں کہ ہمیں تو انویٹیشن ہی نہیں دیا گیا، جس کے بعد اب ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کیونکہ ہمیں یہ انویٹیشن نہیں ملا، تو اب ہم اپنا آبزرور مشن جو ہے یورپی یونین وہ پاکستان نہیں بھیج رہی۔ اب پاکستان جو ہے وہ اگر نہیں آتا یورپی یونین کا آبزرور مشن، اس کے پھر 2-3 جو ہے وہ پہلو ہو سکتے ہیں۔ ایک پہلو تو یہ ہے کہ شاید انتخابات ہو ہی نہیں رہے۔ ظاہر ہے کہ بہت سارے لوگوں کے علم میں نہیں ہوگا، لیکن کم از کم 2-3 لوگ تو اس ملک میں اتنے پاورفل ہیں اور اتنے انفارمڈ ہیں، یا ان کے پاس فیصلہ کرنے کی حتمی قوت موجود ہے، تو شاید انہوں نے فیصلہ نہیں کیا۔ ان کے علم میں تو ہے کہ وہ الیکشن کب کروانا چاہتے ہیں، یا ان کے ذہن میں کیا ہے کہ کب کروانا ہے، تو پھر اس کے بعد ہی یہ پروسیس چلنا شروع ہوتا ہے۔ تو پاکستان کی حکومت کی طرف سے یورپی یونین کو یہ انویٹیشن نہیں گیا کہ آپ آئیں اپنا آبزرور مشن لے کے، اور وہ 40-50 لوگوں کا ہوتا ہے، انہوں نے یہاں آ کے بڑا لمبا جو ہے وہ پروسیس وہ کرنا ہوتا ہے۔ اس کے بعد وہ جب انتخابات ہو جاتے ہیں اس کے حوالے سے اپنی رپورٹ جاری کرتے ہیں، ریکمنڈیشنز دیتے ہیں، ماضی میں بھی دیتے رہے ہیں، جس کے حوالے سے بھی وہ مائیکل گیلر کہتے ہیں کہ ان کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا۔ ان کی جو دی گئی تجاویز تھیں اس میں سے 3-4 کے اوپر عمل درآمد ہوا، 25-30 تجاویز انہوں نے دی تھیں۔ تو اب سوال ایک تو یہ پیدا ہو گیا کہ ہو سکتا ہے کہ الیکشنز کروانے کا فیصلہ ہی نہ کیا گیا ہو۔ پھر دوسرا سوال اس میں یہ بھی موجود ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جو خدشات ہیں کہ دھاندلی ہوگی، پھر اس دھڑلے کے ساتھ دھاندلی کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ پھر اس کو رپورٹ نہ کیا جائے انٹرنیشنلی۔ اگر آبزرور مشن یہاں پر موجود ہوگا وہ سوالات اٹھا دے گا، تو یہ معاملہ بڑا سیریس ہے، اور ہر شخص کے ذہن میں سوال موجود ہے کہ انتخابات کب ہوں گے۔ ان 2 ڈیولپمنٹس کے باوجود اور اس سوال کے انتہائی اہم ہونے کے باوجود آئی ایم سوری کہ یہ جواب ابھی بھی کسی کے پاس موجود نہیں ہے کہ آیا اس سال انتخابات ہو پائیں گے یا اگلے سال ہوں گے یا پھر اگلے سال بھی نہیں ہوں گے، اس سے بھی زیادہ معاملہ آگے چلا جائے گا۔ دیز آر دی ڈیٹیلز۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔